سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جن ایمان لائے وہ کہاں کے رہنے والے تھے؟ جواب ہے جزیرہ مواصل کے رہنے والے۔ سوال ہے اس اونٹنی کا کیا نام ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر مدینہ کیا؟ جواب ہے القصوہ۔ بتائیں یہ جملہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کن دو بچوں کے لیے کہا تھا کہ یہ دونوں بچے دنیا میں میری خوشبو ہیں؟ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کیا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کل مبارک کو کس سے دھویا جاتا تھا؟ آب زمزم سے دھویا گیا۔ سوال ہے جمل کے معنی کیا ہے؟ جواب ہے اونٹ۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ کس نبی کی بہن تھی؟ جواب ہے حضرت سارہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھی وہ حضرت لوط علیہ السلام کی بہن تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی جو شیطان کے ہاتھ سے دریا میں گر گئی تو کس جانور نے نگل لی تھی؟ مچھلی نے نگل لی تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام گرفتار ہوئے تو انہیں چھڑانے کے لیے کون آئے تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ کس سورت میں مذکور ہے؟ جواب ہے سورہ کہف، رکو 9-10۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا خواب سب سے پہلے کس کو سنایا تھا؟ اپنے والد کو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ نماز جمعہ کی امامت کس جگہ کی؟ بستی بنو سالم میں۔ دار الندوہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا مشورہ کرنے والے 14 سرداروں میں سے کتنے جنگ بدر میں مارے گئے؟ یاد رہے 3 گرفتار بھی ہوئے تھے۔ 11 سردار جنگ بدر میں مارے گئے۔ سوال ہے سال بھر میں کتنے روزے حرام ہیں؟ جواب ہے 5 روزے۔ سوال ہے سونے کے پانی سے سب سے پہلے قرآن پاک کس نے لکھا اور کب لکھا گیا؟ جناب کرتبہ نے لکھا اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں لکھا۔ سوال ہے شیطان 7 آسمان پر کن مختلف ناموں سے مشہور تھا؟ جواب ہے پہلے آسمان پر اس کا نام عابد تھا، دوسرے پر زاہد، تیسرے پر عارف، چوتھے پر ولی، 5ویں پر تقی، 6 پر خازن، 7ویں پر عزازیل اور اب قیامت تک اس کا نام ابلیس ہے۔
सवाल है, गारे सौर पर किस परिंदे ने घोंसले फौरी तौर पर बनाकर अंडे दे दिए थे? जवाब है कबूतर ने। किस जानवर की हड्डी घर में रखने से जादू से हिफाजत होती है? वाज़ेह रहे कि यह अकीदा रखना कि ऊंट की हड्डी घर में रखना जादू से हिफाजत का जरिया है, ये बिल्कुल बेअसल और मन घड़त बात है। लिहाजा इन बेबुनियाद बातों पर तवज्जो देने के बजाय रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जादू से हिफाजत के जो अस्कार वज़ाइफ बताए हैं उनका एहतमाम करना चाहिए। कूफा शहर किस सहाबी ने बनवाया? हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कूफा शहर बनवाया। क्या नमाज जनाजा कज़ा करके पढ़ी जा सकती है? जी नहीं। नबूवत मिलने के वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किस नबी की कफालत में थे? हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कफालत में। ये किसने दस्तूर बना लिया था कि घर भर की नजासत समेटकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में फैला देती थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबान से कुछ कहे बगैर रास्ते से ये कचरा और कांटे हटाकर निकल जाते थे? उम्मे जमील ज़ौजा अब्बू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में कचरा फैलाती थी। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में जो सतून रोया इसका नाम क्या था और इसके रोने की आवाज किस किस ने सुनी? उस सतून का नाम उस्तवाने हनाना है। रोने की आवाज सब सहाबा कराम ने सुनी। जुम्मे वाले दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर टेक लगाते थे। सवाल है, उस मस्जिद का नाम बताएं जो तब्दीली किबला की वजह से मशहूर है। जवाब है मस्जिद किबलतैन। सवाल है, ताज़ा तरीन इस्लामी कॉन्फ्रेंस के वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई है जहाँ कश्मीर और फ़लस्तीन के बारे में मौसर फैसले किए गए? जवाब है सूडान में। जब पहली वही नाजिल हुई तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुकद्दस आयत को याद किया और घर तशरीफ ले आए। जन्नत की लाठी किसे कहते हैं? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असा मुबारक को। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम रोजाना कितने लोगों को पहले खाना खिलाते थे फिर खुद खाते थे? 10 लोगों को। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फौज का रुख किसने बदल दिया था? एक चूंटी ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फौज का रुख बदल दिया था। सवाल है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर किसने दिया था? जवाब है ज़ैनब बिनते हारिस सलाम बिन मशकम ने दिया था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र तूफान के वक्त क्या थी?
599 साल 1 माह और 70 दिन। सवाल है, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कब्ल मसीह की कौन सी सदी के पैगंबर थे? जवाब है 8वीं सदी के। सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये किसके अल्फाज हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह ठहर ठहर के गुफ्तगू करते थे कि अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज गिनना चाहता तो गिन सकता था। जवाब है हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ये आयत किस सूरत में आती है? जवाब है सूरह ताहा में। सवाल है, सबसे पहले अज़ाब किस कौम पर आया था? जवाब है कौम नूह पर। सैयदा ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा का रोज़ा कहाँ है? दमिश्क में। सलीबी जंगों के फातेह सलाहुद्दीन अयूबी का मज़ार कहाँ है? दमिश्क में। सवाल है, गज़वा ओहद में वो कौन थे जब इनसे कहा गया कि तुम अभी छोटे हो, वापस जाओ, तो उनकी जानिसारी का ये आलम था कि वो अंगूठों के बल तन कर खड़े हो गए थे कि कद ऊंचा नजर आए, चुनाचा वो जंग में शामिल कर लिए गए। जवाब है हजरत राफे बिन खदीज रजी अल्लाह ताला अन्हो। कयामत के करीब नेक आदमी की क्या निशानी होगी? लोग सराह जिना करेंगे, इस वक्त सबसे ज्यादा नेक आदमी वो होगा जो जानी को नसीहत करेगा, जरा दीवार के पीछे चले जाते। किस सब्जी का रस सर पर लगाने से बाल सफेद नहीं होते? सर पर मूली का रस लगाने से बाल सफेद नहीं होंगे। सवाल है, किस नबी को उनकी वालदा ने तनूर में डाल दिया था? जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी वालदा ने फिरऔन के लोगों के खौफ से तनूर में डाल दिया था। सवाल है, किसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अतर तैयार की? जवाब है हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु अंसारी ने बगली कब्र तैयार की। कौन सी सूरत अल्लाह पाक के अजाब से बचाती है? तरमीजी ने हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से नकल किया है कि बाज़ सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम ने एक जगह खैमा लगाया। इनको इल्म ना था कि वहाँ कब्र है। अचानक इन खैमा लगाने वालों ने इस जगह किसी को सूरह तबारकल्लज़ी पढ़ते हुए सुना, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर अर्ज किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सूरत अल्लाह के अजाब से रोकने वाली है और निजात देने वाली है। मरने के बाद काफिरों की रूहें कयामत तक किन 4 जगहों पर रहेंगी? मरने के बाद काफिरों की खबीस रूहें कयामत तक इन 4 जगहों पर रहेंगी। उनके मरघट या कब्र पर, चाहे बरूत में कि यमन में एक नाला है, पहली से 7वीं जमीन तक और बास की सबसे नीचे सज्जीन में, ये रूहें मुकम्मल कैद होंगी और इन्हें कहीं आने जाने का कोई इख्तियार नहीं होगा
اللہ پاک ہمیں برے خاتمے سے محفوظ رکھے، آمین۔ ہجرت کے راستے میں کس کی بکری نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو سیراب کیا؟ ام محبت کی مریل سی بکری نے۔ سوال ہے، سائنس کے مطابق کس درخت کے نیچے بیٹھنے سے انسان صحت مند ہوتا ہے؟ سائنس کے مطابق کس درخت کے نیچے بیٹھنے سے انسان صحت مند ہوتا ہے؟ سائنسدانوں کے مطابق اگر کوئی زیتون کے درخت کے نیچے بیٹھ جائے تو اس سے نکلنے والی ہائی انرجی کی وجہ سے اس انسان کے کمزور خلیات بہتر ہونے لگتے ہیں، جو ایک انسان کو تندرست و توانا رکھتا ہے، اور یہ وہی انرجی ہے جس کی وجہ سے زیتون کا درخت بغیر آگ کے بھی روشن رہتا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق اگر کوئی زیتون کے درخت کے نیچے بیٹھ جائے تو اس سے نکلنے والی ہائی انرجی کی وجہ سے اس انسان کے کمزور خلیات بہتر ہونے لگتے ہیں، جو ایک انسان کو تندرست و توانا رکھتا ہے، اور یہ وہی انرجی ہے جس کی وجہ سے زیتون کا درخت بغیر آگ کے بھی روشن رہتا ہے۔ سوال ہے، ابو سفیان بن حرب نے بدر کی شکست کے بعد مکہ معظمہ میں کیا منادی قرار دی؟ جواب ہے، کوئی شخص اپنے مقتولوں پر نوحہ نہ کرے ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی ہم پر ہنسیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کا نام کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کا نام عقاب تھا۔ سوال ہے، انسانی جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جس کو زنگ لگتا ہے؟ جواب ہے دل۔ تیمم کے ساتھ کون کون سی عبادتیں جائز قرار دی گئی ہیں؟ فرض، نفل، نماز جنازہ، سجدہ تلاوت اور تلاوت قرآن پاک۔ سوال ہے، جب ہر چیز کا سایہ اپنے قد کے برابر ہے تو کس وقت کی نماز ادا کی جاتی ہے یا جا سکتی ہے؟ جواب ہے نماز ظہر کی۔ جہنم کی آگ کا رنگ اب سیاہ ہے جو کہ پہلے کیسا تھا؟ سرخ۔ سوال ہے، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مؤذن کے علاوہ وزیر بھی تھے، لیکن کون سے؟ جواب ہے وزیر خزانہ۔ سوال ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت پر بیٹھنے کے کتنے سال بعد بیت المقدس کی تعمیر کروائی؟ جواب ہے بادشاہ بننے کے 4 سال بعد بیت المقدس کی تعمیر کا آغاز کیا۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پر کیا شور مچ گیا تھا؟ یہ کہ معاذ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے۔ وجہ یہ تھی کہ حضرت مصعب رضی اللہ تعالی عنہ صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ تھے۔ اس پر مسلمان بالکل ہی گھبرا کر بے حوصلہ ہو گئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے کتنے بچے تھے؟ ایک بھی نہیں، کیونکہ انہوں نے شادی ہی نہیں کی تھی۔ سوال ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک چچا کون تھا جس کے نام سے قرآن پاک میں سورت بھی موجود ہے؟
जवाब है अबू लहब। खाना काबा का नक्शा किसने बनाया था? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। कौन गज़वा बदर के बाद मक्का से मदीना इसलिए गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कातलाना हमला करे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी साजिश का राज फाश कर दिया तो वो बहुत हैरान हुआ और फौरी मुसलमान हो गया। वो सहाबी हजरत उमैर बिन वहीब रजी अल्लाह ताला अन्हो थे। सवाल है, सूरह कहफ में जुल्करनैन के कितने जंगी सफीरों का तस्करा किया गया है? जवाब है 3। सवाल है, शिर्क का मुतजाद लफ्ज क्या है? जवाब है तौहीद। तलाक की मारूफ इकसाम कितनी और कौन कौन सी हैं? 2, तलाक रजई और तलाक बाएं। सवाल है, कुरान हकीम में किस रिश्ते को लिबास की मानंद करार दिया गया है? जवाब है ज़ौजैन। सवाल है, कयामत के वजूद की नौयत क्या है? जवाब है यकीनी है। किस सहाबी को कुरान मजीद पढ़ते हुए शहादत नसीब हुई? हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो को। किस नबी को इल्म ने कैद से निकाल कर तख्त पर बिठा दिया? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को। खड़े होकर हम बिस्तरी करने से कौन सी बीमारी होती है? खड़े होकर जिमा करने से फालिज हो सकता है। सवाल है, क्या हजरत सालेह अलैहिस्सलाम पैदाइशी खतना वाले थे? जवाब है जी हां। सवाल है, मेजबान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको कहा जाता है? जवाब है अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो को। वो कौन से खलीफा थे जिनकी 4 नस्लें सहाबी थी? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की। किस सहाबी के 100 से ज्यादा पोते पोतियां थी? हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरी वालदा मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर हाजिर हुई। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा बेटा अनस है, मैं इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए लाई हूँ, इसके लिए अल्लाह ताला से दुआ फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु को दुआ दी, या अल्लाह इसके माल और औलाद में इजाफा फरमा। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, आज मेरे पास ढेरों माल है और 100 से ज्यादा पोते और पोतियां हैं। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। कर्ज अदा करने में टाल मटोल से काम लेने वालों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया?
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرض ادا کرنے میں مالدار کی طرف سے ٹال مٹول کرنا ظلم ہے، اور اگر تم میں سے کسی کا قرض کسی مالدار پر حوالہ دیا جائے تو اسے قبول کرے۔